बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बहुत ही मेहरबान निहायत रहम फरमाने वाला है। तमाम तरह की तारीफें अल्लाह ही के लिए है जो हाकिम है इंसाफ के दिन का। वो निहायत मेहरबान रहम फरमाने वाले हैं। हम उसी की इबादत करते हैं, उसी से मदद मांगते हैं। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। ऐ अल्लाह, हमें सिराते मुस्तकीम पे चलने की तौफीक अता फरमा। हमें उन लोगों का रास्ता दिखा जिन पर तूने अपना इनाम किया, ना कि उन लोगों का रास्ता जिन पर तूने अपना गज़ब किया। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वेलकम टू माय चैनल। आपके अपने चैनल पे मैं आपको खुश आमदीद कहती हूँ। तो मेरे अजीज बहन भाइयों, क्या हाल है आपके? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग अल्लाह के फजल के साथ ठीक होंगे इंशाअल्लाह। मैं जो भी वीडियो लेके आती हूँ आपके लिए वो कुरान और हदीस के मुताबिक लेके आती हूँ। आज एक और बहुत ही मुजर्रब, बहुत ही पावरफुल वजीफे के साथ आप लोगों की खिदमत में हाजिर हुई हूँ। आज का जो वजीफा है जिसको करने से इंशाअल्लाह रिज़्क बारिश की तरह बरसेगा। जैसा भी आप चाहोगे इंशाअल्लाह वैसा ही होगा। ये कुरान पाक की बहुत ही प्यारी सूरत है, छोटी सी सूरत है। ये सूरत 30 पारे में है। तो मेरे अजीज बहन भाइयों, जो भी आप वजीफा करो, जो भी अमल करो, उसको पूरे यकीन के साथ कीजिए। जब आपका यकीन होगा तो अल्लाह पाक भी आप पे राजी होगा। अल्लाह पाक से मांगना चाहिए, उसी के आगे झुकना चाहिए। वो ही अता करने वाला है, वो रहीम है, करीम है, समीउन अलीम है। किसी दूसरे के आगे झुकना नहीं चाहिए। वो कुल कायनात का मालिक है। इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, और वो हर चीज पर कादिर है। तो मेरे अजीज बहन भाइयों, एक बात मैं आपको बताती चलूं, जो लोग कहते हैं कि हमारी दुआएं कबूल नहीं होती, हमारी अल्लाह पाक नहीं सुनता, तो ऐसा कहना शिरक है, ऐसा कहना गुनाह है। हालांकि ऐसी बात नहीं है। अल्लाह पाक पर यकीन रखना चाहिए। वो देने वाला है, अता करने वाला है। जो भी आप मांगो सच्चे दिल से मांगो और यकीन के साथ मांगो। वो जिंदगी और मौत का मालिक है। वो बड़ा रहीम है। ज्यादा से ज्यादा कोशिश किया करे कि अल्लाह ताला का जिक्र अस्कार किया करे, अपने गुनाहों की माफी मांगा करे, और इसके साथ साथ ज्यादा से ज्यादा सदका भी किया करे। सदका जो है वो 70 बलाओं को टालता है, मुसीबतों को टालता है। जो इंसान सदका देता है उस पे कभी परेशानियां, आफतें नहीं आती। आज की इसकी वीडियो में जो मैं आपको वजीफा बताने जा रही हूँ वो बहुत ही बेस्ट है, बहुत ही प्यारा है, बहुत ही मुजर्रब है। जिसने भी किए हैं अल्लाह की रहमतें उन पर खास बरसती हैं। तो ये वजीफा बहुत ही मुजर्रब है, इसको पूरे यकीन के साथ कीजिए। तो इंशाअल्लाह देखिएगा, अगर आप इसको पूरे यकीन के साथ करेंगे तो इंशाअल्लाह जैसा आप चाहोगे वैसा ही होगा। और अल्लाह पाक वहाँ से आपको रिज़्क से नवाजेगा कि आपके ज़हनो गुमान में भी नहीं होगा। अल्लाह पाक ऐसे ऐसे असबाब पैदा फरमाएगा कि आप हैरान रह जाओगे। तो मेरे अजीज बहन भाइयों, वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आप लोगों से मेरी रिक्वेस्ट है, जो मेरे चैनल पे नए हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और जल्दी से बेल आइकन को भी ऑन कीजिए। वो इसलिए कि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आप तक मैसर हो। जब भी आप कुरान और हदीस की बात सुनो, एक तो उसको पूरा तवज्जो के साथ सुना करें, दूसरा इसको ज्यादा से ज्यादा शेयर किया करें। कुरान और हदीस की बात को शेयर करना सदका जारिया है, इसमें शामिल हुआ करें। तो चलती हूँ अपनी वीडियो की तरफ। आज जो मैं आपके लिए वजीफा लेके आई हूँ वो खासुल खास सूरतुल कौसर का वजीफा है, जिसको करने से इंशाअल्लाह रिज़्क की बारिश बरसेगी। तो मेरे अजीज बहन भाइयों,
اس کو کیجئے، اللہ تعالیٰ کی خاص رحمتیں آپ پر برسیں گی۔ جب انسان اپنے رب پر اس قدر بھروسہ کر لیتا ہے کہ اس ذات کے علاوہ کوئی بھی اس کی ضرورت پوری نہیں کر سکتا، تو اللہ تعالیٰ بھی اپنے بندے کو مایوس نہیں لٹاتا، اس کی دعا ضرور قبول فرماتا ہے، اور ہمارا یہ بھروسہ ہی ہمارا ایمان ہے۔ بے شک چیزیں خود سے ٹھیک کرنے سے جب ٹھیک نہ ہو تو ان کو سجدوں میں چھوڑ آیا کرو اور دعا کیا کرو، ہر چیز کا حل دعا ہی ہے۔ دعا ایسی چیز ہے جس سے تقدیر بدلی جاتی ہے۔ اللہ پاک جب مدد کرنے پہ آ جاتے ہیں تو ایسے سبب بنا دیتے ہیں کہ نہ ہونا بھی ہونا ہو جاتا ہے۔ اللہ سے لگائی ہوئی امیدوں پرسکون دیتی ہے۔ اس کا کرم ہے کہ وہ ہماری امیدوں کو ہمارا یقین بنا دیتی ہے۔ تو میرے عزیز بہن بھائیوں، جو بھی آپ وظیفہ کرو اس کو پورے یقین کے ساتھ کیجئے، اللہ پاک خاص رحمتیں کرے گا۔ تو میرے عزیز بہن بھائیوں، آپ نے کرنا کیا ہے، آپ نے اول اور آخر درود شریف پڑھنا ہے۔ جو بھی آپ وظیفہ کریں، جو بھی آپ عمل کریں، درود شریف لازمی پڑھیں۔ تو اس کے ساتھ ساتھ آپ نے 3 مرتبہ سورۃ کوثر، چھوٹی سی سورت ہے، اس کو زیادہ ٹائم نہیں لگتا، 3 دفعہ سورۃ کوثر کو آپ نے پڑھ لینا ہے۔ اس کے بعد پھر آپ نے 11 مرتبہ یا رزاقو پڑھنا ہے۔ اگر آپ کے پاس کوئی بھی نوٹ ہے تو اس پہ آپ نے دم کر دینا ہے، پھونک مار دینی ہے۔ اگر کوئی لیڈیز کر رہی ہے وہ اپنے پرس میں رکھ لے، تو اگر کوئی مرد حضرات کر رہا ہے وہ بھی اپنے ویلٹ میں رکھ سکتا ہے۔ جب 11 مرتبہ یا رزاقو پہ کمپلیٹ ہو جائے، پھر آپ نے لاسٹ پہ نماز والا درود ابراہیم ہے جو وہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد پھر آپ نے دعا کرنی ہے اللہ پاک سے کہ اللہ پاک میرے رزق میں اضافہ فرما۔ اس نیت سے کرنا ہے کہ جب آپ اس نیت سے کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو اللہ پاک وہاں سے رزق عطا کرے گا کہ آپ کے ذہن و گمان میں نہیں ہوگا۔ آپ نے اس پہ 3 دفعہ پھونک مارنے کے بعد پھر آپ نے اس کو اپنے پاس رکھ لینا ہے۔ آپ جتنا بھی زیادہ خرچ کریں گے اتنا ہی زیادہ اللہ پاک آپ کو عطا کرے گا۔ تو میرے عزیز بہن بھائیوں، انشاءاللہ ایسا کرنے سے جس نوٹ پہ آپ دم کر کے اپنے جیب میں رکھیں گے یا پاس رکھیں گے تو انشاءاللہ اتنی برکت دے گا، اللہ پاک کی رحمتیں برسیں گی اور آپ کو وہاں سے رزق ملے گا، وہاں سے پیسہ ملے گا کہ آپ سوچ بھی نہیں سکو گے۔ تو میرے عزیز بہن بھائیوں، اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو ایک بات بتاتے چلوں، نماز فجر کے بعد آپ نے 313 مرتبہ، ہر نماز فجر کے بعد آپ نے 313 مرتبہ یا رزاقو یا اللہ یہ تسبیح کرنی ہے۔ 313 مرتبہ جب آپ کمپلیٹ ہو جائے تو اس کے شروع میں اور اینڈ میں بھی آپ نے درود ابراہیم نماز والا درود شریف پڑھنا ہے اور اللہ پاک سے دعا کرنی ہے۔ اس کو پورے یقین کے ساتھ کیجئے، انشاءاللہ بن مانگے آپ کو ملے گا۔ آپ جو آپ کے ذہن و گمان میں بھی نہیں ہوگا اللہ پاک وہ بھی عطا کرے گا۔ اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کیجئے، خود بھی کیجئے، دوسروں تک شیئر بھی کیجئے، اس لیے کہ دوسرے کا بھی بھلا ہو سکے۔ تو میرے عزیز بہن بھائیوں، نماز لازمی ادا کیا کرے۔ جو شخص نماز نہیں ادا کرتا اس کے لیے بہت ہی دردناک عذاب ہے۔ اس کے جو اگر وہ کپڑے پہنتا ہے تو وہ کپڑے بھی اس کو بد دعا دیتا ہے، وہ کھانا کھاتا ہے کھانا بھی بد دعا دیتا ہے۔ تو کوشش کیا کرے، نماز پڑھا کرے، اللہ کے ہاتھ جھکا کرے، اللہ کو راضی کیا کرے۔ دیکھنا آپ اللہ کو راضی کرے، اللہ تعالیٰ کیسے آپ پہ راضی ہوتا ہے۔ جس بندے پہ اللہ تعالیٰ راضی ہو گیا اس کی دنیا بھی اچھی اور آخرت بھی اچھی۔ تو اسی کے ساتھ میں اجازت چاہوں گی، انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم پیاری پیاری احادیث، پیارے پیارے وظائف کے ساتھ آپ لوگوں کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گی۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو، مجھے اور سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ آپ میرے لیے دعا کیجئے، میں آپ کے لیے دعا کروں گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔